वेलकम। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे टाइम सीरीज एनालिसिस का लीस्ट स्क्वायर मेथड ऑड केस। एक एग्जांपल हम सॉल्व करेंगे और ऑड केस में हम सीखेंगे कि ऑड केस में लीस्ट स्क्वायर मेथड के जरिए से किस तरह से हम ट्रेंड वैल्यूज निकालते हैं। तो अगर आपने ये चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किए तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना और इस वीडियो को लाइक भी करना। क्वेश्चन है least squares method in odd case. Fit a straight line trend by the method of least squares and tabulate the trend values. Estimate trend value for 2007. तो हमें इस क्वेश्चन का यहाँ पर दिया हुआ है, ये ईयर टाइम है एंड प्रोडक्शन ऑफ शुगर कैन इन क्वांटल्स, ये 40 क्वांटल्स 2000 में एंड 2001 में 45 क्वांटल्स प्रोडक्शन निकली है शुगर कैन की। तो हमें बताना है कि 2006 तक हमारे पास डेटा है। बताइए फिर ट्रेंड वैल्यू 2007 का क्या है, या ट्रेंड वैल्यूज भी निकालिए। तो इसके भी दो केस हैं, एक है ऑड केस, दूसरा है इवन केस। जिस तरह से समी एवरेज के दो केसेस थे, तो इस क्वेश्चन में हम पूरा सीखेंगे कि ऑड केस में जब आपके ये ऑब्जर्वेशंस ऑड हों तो उस टाइम हम किस तरह से लीस्ट स्क्वायर मेथड के जरिए से ट्रेंड वैल्यूज निकालते हैं। तो पहले स्टेप में आपने क्या करना, पहले स्टेप में आपने इन ऑब्जर्वेशंस को काउंट करना, गिनना है कि ये कितनी है ऑब्जर्वेशंस। चलिए हम इनको काउंट करते हैं, 1 2 3 4 5 6 7। ये टोटल ऑब्जर्वेशंस, ये मैंने यहाँ पर अगेन लिख के रखा है, ये टोटल 7 है। तो इसका मतलब 7 इज ऑड नंबर। तो ये ऑब्जर्वेशंस टोटल हमारे पास जो ऑड फॉर्म में आते हैं। तो जब आपका यहाँ पर ऑड आया तो आप इसके बाद क्या करना है, आपने ध्यान से देखिएगा। जब आपके पास ऑड आया तो आपने इसको दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है। जो बीच में आता है ये नंबर, ये वाला ईयर, ये एक्स है, इसको वाई लिया हमने क्योंकि दो ही वेरिएबल टाइम सीरीज में होते हैं, एक टाइम दूसरा वेरिएबल। तो इसको मैंने रिप्रेजेंट किया कैपिटल वाई से और इस टाइम को रिप्रेजेंट किया ईयर को स्मॉल एक्स से। तो आपने इनको इस तरह से डिवाइड करने के बाद जो बीच में वैल्यू आता है, ये वैल्यू, इस वैल्यू को यहाँ पर लिखना, कैपिटल एक्स इज इक्वल टू एक्स माइनस ये वैल्यू 2003। इसका मीनिंग क्या है, ये जितने भी वैल्यूज x में है 2000, 2001, 2002, इन सभी को हमने माइनस करना है इस 2003 से। तो हम इसको माइनस करते हैं, 2000 माइनस 2003, ये 2003 इज इक्वल टू, इसको जब माइनस करोगे आप तो आपके पास आएगा -3। नाउ 2001 माइनस 2003 इस तरह से इज इक्वल टू -2। तो अब इसके बाद 2002 माइनस 2003 इक्वल टू -1। तो इसके बाद 2003 माइनस दिस 2003 इक्वल टू 0। नाउ 2004 माइनस 2003 इज इक्वल टू +1। ये +1 क्यों, क्योंकि 2004 बड़ा है, 2003 छोटा है। तो इसके बाद ये वैल्यू जो निकलेंगी, ये इसके बाद पॉजिटिव वैल्यू निकलेंगी। तो मैं इन सबों को यहाँ पर अब माइनस करता हूँ 2003 से। नाउ ये सब्ट्रैक्ट करने के बाद अब इनको अलग ऐड करना है, इन नेगेटिव को अलग ऐड और पॉजिटिव वैल्यूज को अलग ऐड करिए ऐड, -3 प्लस -2 प्लस -1 विच इज इक्वल टू -6। नाउ 1 + 2 + 3 इज इक्वल टू +6। तो अब इन दो को ऐड करना है, -6 + 6 विच इज इक्वल टू 0। यहाँ पर लिखता हूँ मैं -6 + 6 विच इज इक्वल टू 0। तो ये आपके पास एक कंडीशन आ गई, समेशन ऑफ x दिस कैपिटल X इज इक्वल टू 0। अब हम इन सभी को ऐड करते हैं जो y के वेरिएबल्स है, सिग्मा y कैपिटल Y इज इक्वल टू 316। इन सभी को मैंने ऐड किया, 40 से लेकर 46 तक 316 निकला। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में आपने यहाँ पर लिखना है कैपिटल X स्क्वायर।
یہ جتنے بھی ویلیوز ہمارے پاس آئے یہ -3 -2 -1 1 2 ان سبھی کو اسکوائر کرنا ہے. اس کے بعد اور ایک کالم نکالنا ہے دیٹ از ایکس وائی کیپٹل ایکس وائی. تو چلیے پہلے ان کو اسکوائر کرتے ہیں. -3 اسکوائر ناؤ -3 اسکوائر is -3 into -3 that is +9 -2 square 2 2s are +4 -1 square is +1 and 0 square is 0 1 square is 1 2 square is 4 and 3 square is 3 into 3 is 9. اب اس کے بعد اس پورے کو ایڈ کرنا ہے that is sigma x square this capital X square. ان سبھی کو ایڈ کریے 9 plus 4 plus 1 plus 1 plus 4 plus 9 is equal to 28. Now next column x into y. X values are here -3 -2 -1 and into y is here 40 45 46. Now اب اس کو آپ نے کیا کرنا ہے x into y that is 40 into this -3 equal to ان کو 1 by 1 سبوں کو ملٹیپلائی کرنا ہے. اس کے بعد یہاں پر یہ 45 ہے 45 into this -2 اس طرح سے 46 into -1. تو یہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو سمجھانے کے لیے لکھ رہا ہوں آپ ڈائریکٹ بھی اس کو ملٹیپلائی کر سکتے ہو. تو چلیے ہم 40 into -3 that is equal to -120 45 into -2 which is equal to -90 and 46 into -1 that is -46 and 42 into 0 0. Now اس کے بعد sigma that is summation of add of x y ان سبھی ویلیوز کو ایڈ سیم اسی طرح سے جتنے بھی نیگیٹو ویلیوز ہے ان کا الگ ایڈ اور جتنے بھی پازیٹیو ویلیوز ہے ان کا الگ ایڈ کریے. تو ان کو ایڈ کریے. ناؤ ایڈ کرنے کے بعد اب ان دو کو آپس میں ایڈ کرنا ہے. یہ دیکھ لیجیے اکثر اسٹوڈنٹس کو یہاں پر غلطی ہو جاتی ہے. یہ +285 -256 جب آپ ان دو کو مائنس کرو گے وہاں پر ہمارے پاس نکلے گا +29 پلس کیوں کیونکہ 285 یہ بڑا ہے 256 سے اسی کا سائن رہے گا. تو یہاں پر اکثر بچوں کو غلطی ہو جاتی ہے اس کو ذرا دھیان سے یہاں پر کریے گا. 29 دیٹ از سگما ایکس وائی ان سبھی ویلیوز کا ایڈ. اب اس کے بعد ٹرینڈ ویلیوز یہ تو ہم بعد میں نکالیں گے. یہاں تک ہماری تھی یہ کیلکولیشن. نو تو اب ہم اے اور بی کا ویلیو نکالتے ہیں. اے از اکول ٹو سگما وائی ڈیوائڈ بائی این. Sigma y is 316 and divided by n is 7 which is equal to 45.143. Now اب ہم b نکالتے ہیں. b is equal to sigma x y یہ آپ کو زبانی یاد رکھنا پڑے گا فرام نارمل ایکویشنز جو میں نے آلریڈی آپ کو سمجھایا پریویس لیکچر میں کہ یہ اے اینڈ بی کیسے نکالتے ہیں. ناؤ سگما ایکس وائی از 29 here and sigma x square is this value 28 which is equal to 29 divided by 28 is equal to 1.036. تو اب ہمارے پاس جو بیسٹ فٹ لائن آف بیسٹ فٹ دیٹ از کیا بنے گی لائن آف بیسٹ فٹ یہاں پر دیکھ لیجیے. ہم نے ویریبل کا نام y رکھا ہے تو y ہی لکھنا پڑے گا. y is equal to a plus b x. یہ میں نے آپ کو آلریڈی سمجھایا ہے کہ یہ x is this is time. تو یہاں پر ٹائم ہم نے ریپرزینٹ x سے کیا. اگر آپ یہاں پر ریپرزینٹ y سے کرو گے یہاں پر x سے تو پھر x is equal to a plus by. تو اس میں کوئی کنفیوز ہونے کی ضرورت نہیں. یہ تھوڑا سا دھیان سے یاد رکھنا کہ کیسے لکھنا ہے کیونکہ ہم اس کے ٹرینڈ ویلیوز نکالنے جا رہے ہیں شوگر کین کی پروڈکشن کا. تو y is equal to a plus b x. a اور b ہمارے پاس آیا. a is 45.43
143 एंड बी इज 1.036। इन वैल्यूज को इसमें डाल के हम ये ट्रेंड वैल्यूज निकालेंगे। नाउ ट्रेंड वैल्यूज आर, पहला ट्रेंड वैल्यू y is equal to a is 45.143 plus b is 1.036 into x। ये x जो हमारे पास है, ये x, ये कैपिटल x है, ये वाला x, ये x हमारे पास ये वैल्यू, ये x नहीं है, तो हमारे पास जो x कैपिटल x है ये है x माइनस 2003। तो इसको मैं यहाँ पर लिखता हूँ, x is x minus 2003। now when x is 2000, this 2000, तो पहला y वैल्यू हमारे पास क्या आएगा। now this is equal to x minus 2003 जो हमने ऑलरेडी निकाला है, 2000 minus 2003 which is equal to -3। तो इन वैल्यूज को आप डायरेक्ट में यूज करूंगा इसमें। ये हमने ऑलरेडी निकाला है x का वैल्यू, ये कैपिटल x का वैल्यू यहाँ पर, ये कैपिटल x ऑलरेडी मैंने निकाला है, ये देख लीजिए -3 -2 -1। तो ये लिखने के बजाय 2000 minus 2003 लिखने के बजाय हम इन वैल्यूज को डायरेक्ट भी यूज कर सकते हैं। when x is 2000 and 1.036 into minus this 3 which is equal to 45.143 minus plus into minus is minus 3.108। तो इन दो को जब माइनस करोगे which is equal to 42.035। now our first trend value is 42.035। I will write down here 04 एंड इन दो के बदले एक बढ़ाइए इसको, तो बाकी सब कम हो जाएंगे। तो इसके बाद अब हम ट्रेंड वैल्यू निकालेंगे when time is 2001। now when x is 2001 y is equal to this, इसको रिपीट अगेन लिखना है। यहाँ पर आएगा x minus 2003, x is 2001। जो वैल्यूज हमने ऑलरेडी निकाले हैं यहाँ पर, यहाँ से लूँगा मैं डायरेक्ट, दैट इज 2001 minus 2003 इज -2। इस -2 को वहाँ पर डायरेक्ट। नाउ अब इन दो को माइनस करते हैं, 45.143 माइनस 2.072 जो इन दो को मल्टीप्लाई करने के बाद निकला। नाउ अगर सेकंड ट्रेंड वैल्यूज 43.071 लिखा मैंने, 071 भी आप कंप्लीट भी लिख सकते हो, इसमें कोई कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, आप पहला वाला भी कंप्लीट लिख सकते हो। नाउ when x is 2002, सेम इसी तरह से आप बाकी वैल्यूज भी हम निकालेंगे। अब यहाँ पर -2 से किया था मल्टीप्लाई, अब यहाँ पर मैं चेक करूँगा when x is 2002 हमारा वैल्यू क्या निकला है। यहाँ पर x का, ये कैपिटल x का, ये यहाँ पर is -1। now when x is 2002 और ट्रेंड वैल्यू is 44.107। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो 44.11। यहाँ पर ये 7 है, इसको राउंड ऑफ, इस 0 को राउंड ऑफ ऊपर ले जाना है तो 1 आएगा, ऊपर की तरफ डाल लेंगे। तो आप इसको कंप्लीट ही लिखिए वहाँ पर। दिस इज अवर थर्ड ट्रेंड वैल्यू। नो when x is 2003, अब हम इस पे निकलेंगे ट्रेंड वैल्यू। तो जब हमारा वैल्यू 2003 है, इस टाइम x का वैल्यू 0, ये कैपिटल X का वैल्यू 0 है, इसको वहाँ पर हम ट्रेंड लाइन में लिखेंगे। तो अब इसको मल्टीप्लाई करिए, दिस इज इक्वल टू, जब इन दो को मल्टीप्लाई करेंगे 1.036 into 0 विच इज इक्वल टू 0, तो हमारा ये ट्रेंड वैल्यू डायरेक्ट ये ही निकलेगा 45.143। तो आप 14 भी लिख सकते हो। ये है हमारा 45.143 फोर्थ ट्रेंड वैल्यू। नाउ when the time is 2004, वैल्यू ऑफ x इज कैपिटल X1, तो अब हम इस पे ट्रेंड वैल्यू निकालेंगे। ट्रेंड वैल्यू आया हमारे पास 46.179। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो 46.18, क्योंकि 9 है
تو اس کو 7 کو راؤنڈ آف 8 کی طرف لے جا سکتے ہیں، یا کمپلیٹ بھی لکھو. چلو میں ایسے لکھتا ہوں 46 پوائنٹ ایکول ٹو 46.18. اس 9 کو باقی کو ہم ٹرمینیٹ کرتے ہیں 46.18. تو اس میں آپ کنفیوز نہیں ہونا، آپ یہ کیسے راؤنڈ آف کیسے کرتے ہیں، یہ میں نے دونوں طریقوں سے لکھا، آپ لکھ سکتے ہو. ناؤ when x is 2005 and our capital X is 2, this 2. اب اس پہ ہم ٹرینڈ ویلیو چیک کرتے ہیں. when x is 2005 ہمارا x کا ویلیو کیپٹل X کا 2 ہے، یہ میں نے یہاں سے لیا، اس کو یہاں پر دھیان سے یاد رکھیے گا. یہ when x is 2005 اور ہمارا کیپٹل ویلیو this 2. اس کے بعد 2006 ہمارا x is 3. تو ہمارا ٹرینڈ ویلیو یہاں پر آیا 47.215. اس کو ایسے بھی لکھ سکتے ہیں 47.225 ہے یہاں پر، تو اس کا ایک بڑھا سکتے ہیں. 5 سے بلو ہوگا تو نہیں بڑھائیں گے. 47.22. Now when x is 2006 our trend value is 48.251. تو اس کو ایسے لکھ سکتے ہیں ہم 48.25. Now when x is 2007. اب ہمیں پوچھا گیا کہ 2007 میں ہمارا ٹرینڈ ویلیو کیا نکل سکتا ہے، کتنے کوئنٹلز ایکسپیکٹڈ پروڈکشن ہوگی شوگر کین کی. اب اس کا ہم نکالیں گے اسی سے. کیسے؟ y is equal to، یہاں پر لکھا میں نے 2007 minus 2003، کیوں کو x minus 2003، تو یہاں پر x کا ویلیو 2007 ہے. اب اس کو یہاں پر کیلکولیٹ کرتے ہیں ہم. when x is 2007، تو 2007 میں ہمارا ایکسپیکٹڈ تو شوگر کین کا پروڈکشن ہے 49.287. تو اس کو ایسے بھی لکھ سکتے ہیں 49.28 نہیں لکھنا، 29 لکھیں گے کیونکہ ادھر سے ہمارا 7 ہے، تو اس کا ایک چڑھائیں گے. تو 49.29 کوئنٹلس یہ ایکسپیکٹڈ پروڈکشن ان 2007 جو ہمیں نکالنی تھی. تو یہ تھا ہمارا ایک امپورٹنٹ کوشچن کہ ہم لیسٹ اسکوئر میتھڈ کے ذریعے سے کس طرح سے ٹرینڈ ویلیوز نکالتے ہیں. کہ اس میتھڈ کو کیوں مانا جاتا ہے ویری بیسٹ فٹ میتھڈ، کیونکہ اس کی جو کیلکولیشن اور ٹرینڈ ویلیوز بہت بیسٹ اور ایزی نکالنے میں. تو یہ تھا امپورٹنٹ میتھڈ جس کو میں نے آپ کو سمجھایا، امید ہے آپ کو سمجھ آیا ہوگا. تو یہ تھا آڈ کیس. اب ایون کیس میں سکھاؤں گا. تو یہ تھا کوشچن اسٹیمیٹ ٹرینڈ ویلیو فار 2007، یعنی 2007 میں کتنا ایکسپیکٹڈ ہے پروڈکشن. تو وہ ہم نے نکالا 2007 میں ایکسپیکٹڈ پروڈکشن آف شوگر کین از 49.29. تو اگر آپ نے ابھی بھی چینل سبسکرائب نہیں کیے تو اس کو ضرور سبسکرائب کرے گا، اور اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کرنا، اور اس ویڈیو کو لائک بھی کرنا.